वो तालीम मिली, आला तालीम मिली। दानिश स्कूल्स का जो है एक सिलसिला जो है वो स्टार्ट किया गया। जो हमारे एलीट स्कूल्स हैं, एलीट जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, उनके मुकाबले के ऊपर जो है उन स्कूलों को लाया गया। ये एक ऐसा फंडामेंटल कदम था जो शहबाज शरीफ ने उठाया बसीयत वज़ीर आला। एक नई पैराडाइम जो है वो इंट्रोड्यूस की। दुख की बात है कि उस पैराडाइम को जो इंट्रोड्यूस की गई उसको किसी ने बाद में आने वाले वक्तों में सपोर्ट न किया, और एक ऐसी खिदमत जो आने वाली नस्लों में जो इन्वेस्टमेंट थी वो रोक दी गई। ना सिर्फ रोक दी गई बल्कि जो भी पहले सिलसिला था हमारी यहाँ पे तालीम का, और तालीम जिस तरह नौजवान नस्ल को ट्रेन करती है, उनकी तरबियत करती है, उनको तालीम देती है, उसका सारा रुख जो है वो तब्दील हो गया। और एक ऐसा दौर का आगाज हुआ जिसमें सारा माशरा जो है, चाहे वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस थी, इस मुल्क की सियासत थी, ब्यूरोक्रेसी थी, कारोबार था, सारा का सारा कुछ जो है एक इन्हतात का जो है वो शिकार हो गया। और ये इन्हतात जो है आज भी हमारे सामने है। और मैं अक्सर सोचा करता हूं कि पिछले 13 माह में शहबाज शरीफ ने जो बसीयत वज़ीर आज़म जो रोल जो है निभाया है, वो शायद ही पाकिस्तान का कोई और सियासतदान जो है उस रोल को निभा सकता था। इट वॉज नॉट ए वेरी एनवियस जॉब। कम से कम जो है उस रोल में कभी भी नहीं आना चाहूँगा जिस रोल में पिछले 13 साल में। एक तो मेहनत तलब है, मैं कोई इतना मेहनती आदमी नहीं हूँ, मियाँ शहबाज शरीफ को पता है इस बात का। लेकिन जिस तरह 12 पार्टियों का एक कोलिशन को लेके चलना, डाइवर्जन जो है पॉलिटिकल एंड दूसरे जो इंटरेस्ट हैं उनकी खींचातानी को में एक तवाज़न रखना, एक बैलेंस रखना, और अपने मजाज के, मैं उनके मजाज को 50 साल से ज़्यादा का जानता हूँ, बाज़ औक़ात अपने मजाज के ख़िलाफ़ जो है अपनी को जॉब को जो है, इट वॉज इन माई हम्बल व्यू वॉज ए वेरी टाइट रोप वॉकिंग विच ही परफॉर्म्ड इन लास्ट 13 मंथ्स। अब हम उसके इख्तिताम पे पहुंच गए हैं। अल्लाह ताला खैर औफियत से इख्तिताम करे, इलेक्शन इस मुल्क में हो, इंतखाबात हों, हम सब मिलके फिर आपकी अदालत में हाजिर हों, पाकिस्तान की अवाम की अदालत में हाजिर हों, और वो फैसला करे कि पिछले 5 साल में इस मुल्क में क्या हुआ, उसका क्या कीमत हम अदा कर रहे हैं और क्या कीमत अदा करेंगे। और इस पिछले 14-15 महीने के अंदर मियाँ शहबाज शरीफ की क़यादत में कोलिशन हुकूमत ने कैसे कैसे हमालिया से बड़े भी मसाइल को जो है फेस किया। सबसे बड़ा मसला जो था वो IMF के साथ जो है ताल्लुकात जो है, यह एग्रीमेंट जो है वो साइन करना कोई काबिल फ़ख्र बात नहीं है। लेकिन हम जिस सिचुएशन में थे, मेरे हिसाब से, इसलिए नहीं कि प्राइम मिनिस्टर मेरे सामने बैठा है, मैं बड़े क्लोज क्वार्टर से वॉच कर रहा था पिछले 14-15 महीने में। Perhaps one of the most closest spectator जो रिंग साइड सीट पे बैठ के सारी चीज को वॉच कर रहा था,
یہ کام کوئی اور شخص جو ہے سنگل ہینڈڈلی جو ہے پرفارم نہیں کر سکتا جو آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہمارا ایگریمنٹ ہوا ہے. اور یہ ایگریمنٹ جو ہے باوجود اس بات کے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو رشتہ داری جو ہے کوئی قابل فخر بات نہیں ہے، لیکن یہ ہماری معاشی زندگی کی اتنی اشد ضرورت بن چکی ہوئی تھی کہ یہ میک اور بریک کا جو ہے ایک سٹیج آ چکی تھی. وزیر اعظم کی جو انٹروینشن ایٹ دا ہائیسٹ لیول، جو دنیا کی معاشی جو لیولز ہیں، اکنامک لیولز جو ہیں، ان کی ہائیسٹ لیول کے اوپر جو ہے ہی پرفارمڈ اینڈ ہی اچیوڈ واٹ وی وانٹڈ ٹو اچیو. ہم سب مل کے پھر آپ کی عدالت میں حاضر ہوں، پاکستان کی عوام کی عدالت میں حاضر ہوں، اور وہ فیصلہ کرے کہ پچھلے 5 سال میں اس ملک میں کیا ہوا، اس کا کیا قیمت ہم ادا کر رہے ہیں اور کیا قیمت ادا کریں گے. اور اس پچھلے 14-15 مہینے کے اندر میاں شہباز شریف کی قیادت میں کولیشن حکومت نے کیسے کیسے حمالیہ سے بڑے بھی مسائل کو جو ہے فیس کیا. سب سے بڑا مسئلہ جو تھا وہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہے تعلقات جو ہیں، یہ ایگریمنٹ جو ہے وہ سائن کرنا کوئی قابل فخر بات نہیں ہے، لیکن ہم جس سچویشن میں تھے، میرے حساب سے اس لیے نہیں کہ پرائم منسٹر میرے سامنے بیٹھا ہے، میں بڑے کلوز کوارٹر سے واچ کر رہا تھا پچھلے 14-15 مہینے میں. Perhaps one of the most closest spectator جو رنگ سائڈ سیٹ پہ بیٹھ کے ساری چیز کو واچ کر رہا تھا. یہ کام کوئی اور شخص جو ہے سنگل ہینڈڈلی جو ہے پرفارم نہیں کر سکتا جو آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہمارا ایگریمنٹ ہوا ہے. اور یہ ایگریمنٹ جو ہے باوجود اس بات کے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو رشتہ داری جو ہے کوئی قابل فخر بات نہیں ہے، لیکن یہ ہماری معاشی زندگی کی اتنی اشد ضرورت بن چکی ہوئی تھی کہ یہ میک اور بریک کا جو ہے ایک سٹیج آ چکی تھی. وزیر اعظم کی جو انٹروینشن ایٹ دا ہائیسٹ لیول، جو دنیا کی معاشی جو لیولز ہیں، اکنامک لیولز جو ہیں، ان کی ہائیسٹ لیول کے اوپر جو ہے ہی پرفارمڈ اینڈ ہی اچیوڈ واٹ وی وانٹڈ ٹو اچیو. اٹس ناٹ اے مین اچیومنٹ جو 15 مہینے میں اس کولیشن گورنمنٹ کو سٹیئر کرنا، الیکشن تک لے کے آنا، اور واپس جو ہے اس 15 مہینے کے ایسٹس اور لائبلٹیز سمیت، میں نہیں کہتا کہ سارے ایسٹس ہیں، اس میں لائبلٹیز بھی ہیں، ایسٹس اور لائبلٹیز سمیت ہم اپنی 15 مہینے کی بیلنس شیٹ لے کے انشاءاللہ تعالی آنے والے چند مہینوں میں پاکستان کی عوام کی عدالت میں حاضر ہوں گے. فیصلہ جو ہے وہ پاکستان کی عوام کرے گی، جو اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد جو ہے طاقت کا سرچشمہ ہے. وما علینا الا البلاغ.